बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदनान अली है और मैं हूं डिप्टी डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर ICT। आज मैं टॉपिक आपके लिए लेके आया हूँ, वो है रिगार्डिंग मंशियात की केसेस। मंशियात का प्रोसीजर क्या है और पुलिस कैसे केस बिल्ड करती है। सबसे पहले हम एक एग्जांपल से शुरू करते हैं। एग्जांपल ये है कि एक पुलिस पार्टी है, वो नाकाजन है एक जगह पर, वहाँ पे वो गाड़ियों की चेकिंग कर रही है। जब गाड़ियों की चेकिंग कर रही है, ड्यूरिंग चेकिंग एक जो है गाड़ी से चर्स बरामद हुई है। वहाँ पर पुलिस वालों ने क्या किया, उस बंदे की जो है नाम है, वल्दियत है, सारा उससे पूछा और उसके बाद वो जो चर्स है उसको तोला। तोलने के बाद उससे जो है ना कुछ ग्राम का, स्पेशली चर्च के केसेस में 10 ग्राम का टुकड़ा एक अलहदा किया। उसके बाद उन दोनों को सील पार्सल किया। उसके बाद उन पे स्टैंप लगाई। स्टैंप लगाने के बाद उन्होंने वो जो सैंपल पार्सल है और जो रिकवर्ड चर्च है उनको क्या किया, उसको फ़र्द मकबूजगी में कब्ज़े में लिया। फ़र्द मकबूजगी के बारे में बताता जाऊँ कि पुलिस वालों का ज़्यादातर जो कोई भी चीज़ अपने कब्ज़े में लेते हैं वो फ़र्द मकबूजगी के थ्रू लेते हैं। फ़र्द मकबूजगी पे 2 विटनेसेस के साइन होते हैं, एक उसके आथर का साइन होता है, जो ये फ़र्द मकबूजगी लिखता है उसके साइन होता है। तो ये इन्होंने चर्च यहाँ पर अपने कब्ज़े में भी ली। उसके बाद पुलिस वालों ने क्या किया कि वो जो गाड़ी है उसको भी अपने कब्ज़े में लिया और उसको भी थ्रू फ़र्द मकबूजगी कब्ज़े में लिया। इसके बाद वहाँ पर जो कंप्लेनेंट होगा, जिसने ये दोनों फ़र्द मकबूजगियाँ बनाई हैं, वो एक कंप्लेंट तैयार करेगा। वो कंप्लेंट के जो पूरे के पूरी जो अंदर कंटेंट्स होंगे वो इस तरह से होंगे कि मैं फ़लाँ जगह पर फ़लाँ बंदे के साथ, जो पुलिस वाले थे वहाँ पर नाकाजान था, तो वहाँ पर हम गाड़ियों की चेकिंग कर रहे थे। गाड़ियों की चेकिंग के दौरान फ़लाँ गाड़ी का जो नंबर था वो रोका गया उस गाड़ी को। उस गाड़ी से चर्च बरामद हुई, उसका ड्राइवर ये था, उसका नाम ये है और उससे ये जो चीज़ें रिकवर हुई हैं इसको हमने इस तरीके से कब्ज़े में लिया। और उसके बाद हमने गाड़ी को भी कब्ज़े में लिया, उसको तोला वाला सारा कुछ पूरी जो चीज़ें प्रोसीजर वो बताएगा कंप्लेंट में। और फिर वो कहेगा कि मैं ये कंप्लेंट लिख के फ़लाँ जो सिपाही है वहाँ पे उसके हाथ थाने में भेज रहा हूँ, ताकि वहाँ पे उसके ऊपर FIR हो और कोई भी तफ्तीशी अफसर जो है वहाँ से वो मौके पर आए। वो जो वहाँ पर जो कोई जो कांस्टेबल है उसको वो कंप्लेंट या इस्तगासा लेके चला जाता है वो थाने में जाके वो एक दूसरे पुलिस वाले को देता है। जो पुलिस वाला कम से कम उसका जो रैंक होना चाहिए वो सब इंस्पेक्टर का होना चाहिए, उसको देता है। और वो पुलिस वाला FIR काटता है। वो FIR जब काटता है तो वो जो ज़्यादातर जो मंशियात के केसेस हैं इसमें जो FIR काटता है वही तफ्तीशी भी होता है। उसके बाद वो जो FIR है और कंप्लेंट है वो दोनों लेके मौके पर आ जाते हैं। मौके पे आके जो तफ्तीशी है वो जो कंप्लेनेंट है उससे कस्टडी सारी चीज़ों की ले लेता है। कस्टडी किस किस चीज़ की लेगा, उससे वो जो माल मुकदमा चर्च और सैंपल पार्सल जो चर्च के थे वो ले लिए। उसके बाद जो गाड़ी है वो कब्जे में ले ली। उसके बाद जो कस्टडी ऑफ अक्यूज है वो ले लिया, उसको फॉर्मली अरेस्ट कर लिया। उसके बाद वो जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो फ़र्द मकबूजगियाँ बनाई हैं कंप्लेनेंट ने वहाँ पे, वो उससे ले लिए। उसके बाद जो तफ्तीशी ने मौके का मुआयना किया। जब मौके का मुआयना किया तफ्तीशी ने, तो उसने वहाँ पर जो है नक्शा मौका बनाया। और इसको कहते हैं नक्शा मौका बिला स्केल, जो स्केल के बगैर वाला नक्शा है वो बनाया। और निशानदेही किसकी, कंप्लेनेंट की निशानदेही पे उसने नक्शा मौका बनाया। नक्शा मौका बनाने के बाद वो क्या करता है कि वहाँ पर जितने मौके पे जितने विटनेसेस हैं इस फ़र्द मकबूजगी के या ये जो कंप्लेंट लेके गया है इसके वहाँ पर जो है ना उनके एक शिक्षक के बयान लिखता है। ठीक है, बयान लिखता है। और एक शिक्षक के बारे में बताता जाऊँ कि एक शिक्षक पे जो जिन गवाहान के बयान होते हैं उसके पे साइन नहीं होते, इस पर सिर्फ तफ्तीशी अफसर के साइन होते हैं। उसके बाद जो तफ्तीशी अफसर है ये सारी चीज़ें लेके जो कस्टडी ऑफ अक्यूज है, अक्यूज भी उसके साथ था, जो माल मुकदमा है वो भी उसके पास है, उसके पास गाड़ी भी है, वो सारी चीज़ें लेके वो चला जाता है थाने में। गाड़ी पार करता है थाने में और जो केस प्रॉपर्टी है चर्च है और सैंपल पार्सल है मुहर्रम हालाना के हवाले किया। और उसके बाद जो कस्टडी है अक्यूज़ की वो उसको लॉकअप में बंद किया। ये आज की कार्रवाई तफ्तीशी ने कंप्लीट की। और इस बाबत वो क्या करेगा, पूरी की पूरी जो ज़िमनी है पहले दिन की ईच एंड बिट उसने लिखनी है। ये तफ्तीशी अफसर की जिम्मेदारी है कि वो जो है ना केस डायरी जिसे कहते हैं, जिसे ज़िमनी कहते हैं, कि वो ज़िमनी एक परफार्मा होता है, उसमें लिखा उनके ऊपर पेजेस हैं, उसके ऊपर वो सारी डिटेल लिखता है कि मैंने उस फलां चीज़ की है, मैंने वो सारी लिखेगा, फलां विटनेसेस के बारे में भी लिखेगा और साथ में वो 161 के बयानात भी लिखेगा। उस दिन की कार्रवाई उसने पूरी की।
اس کے بعد وہ کیا کرے گا، نیکسٹ ڈے اکیوز کو پروڈیوس کرے گا علاقہ مجسٹریٹ کے سامنے اس کے جوڈیشل ریمانڈ کے لیے۔ میں ایک بات بتاتا جاؤں آپ کو کہ منشیات کے کیسز میں بہت کم ریئر کیسز میں ہوتا ہے کہ جس میں اس کا ملزم کی وہ جو بیان ہے یہ اس کو فزیکل ریمانڈ مانگا جاتا ہے۔ بہت کم کیسز میں فزیکل ریمانڈ مانگا جاتا ہے۔ میں نے ابھی تک جتنے بھی کیسز کیے ہیں کسی میں بھی اس میں فزیکل ریمانڈ نہیں مانگا گیا۔ میں نے ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ دیکھی ہے جس میں اس کا فزیکل ریمانڈ مانگا گیا اور اس کے بعد جو ہے اس کی پھر کنفیشن ہوئی۔ ایک سپریم کورٹ کے کیس میں، وہ کسی اور پروونس میں، وہ پشاور میں ہوا تھا کیس، وہاں پر جو ہے نا انہوں نے اس کا فزیکل ریمانڈ مانگا ہوا تھا۔ ادروائز جو میں نے کیس ابھی تک کیے ہیں اس میں کسی میں بھی فزیکل ریمانڈ نہیں مانگتے، زیادہ تر کیسز میں اس کا جوڈیشل ریمانڈ مانگتے ہیں اور اس کو جیل بھجوا دیا جاتا ہے۔ یہ تو ایک چیز ہوئی۔ اس کے بعد جب اس کو جیل بھجوایا، نیکسٹ ڈے یا ایک دو دن چھوڑ کے یا اسی دن جو آئیو ہے یا تو خود محرر مالہانہ سے وہ جو سیمپل پارسل ہے چرس کا جس پہ سیل لگی ہوئی تھی وہ خود لے کے جائے گا اس کیس کے متعلق، یا وہ خود لے کے جائے گا لیبارٹری NFSA اسلام آباد کی حد تک میں بات کروں گا، NFSA یا NIH، یہ دو لیبارٹریز ہیں اسلام آباد میں جدھر جو ہے یہ سیمپل پارسل جو چرس کے ہیں یا نارکوٹکس کے ہیں وہ جمع کروائے جاتے ہیں، وہ یہاں سے لے کے جائے گا، خود لے کے جائے یا کسی کے تھرو لے کے جائے، محرر مالہانہ اس کو دے گا اور اس کے تھرو روڈ سرٹیفکیٹ جو ہوتا ہے، یہ کوئی بھی جو کیس پراپرٹی ہے محرر مالہانہ جب تھانے سے نکالے گا تو وہ روڈ سرٹیفکیٹ کاٹ کے دے گا تاکہ وہ لکھا جائے کہ یہ اس ڈیٹ کو تھانے سے یہ چیز نکلی ہے، تاکہ وہ ایک سیف طریقے سے باہر نکلے، ٹھیک ہے، اور فلاں جگہ گلی نکلی ہے تو وہ جو روڈ سرٹیفکیٹ کاٹ کے دے گا اس کو آئیو کو، وہ آئیو جا کے وہاں پہ NFSA میں جمع کرا دے گا، اور NFSA کیا کرے گا، وہ جو روڈ سرٹیفکیٹ ہے اس کی بیک سائڈ پہ اس پہ سٹیمپ لگا دے گا، اور پھر آئیو واپس لا کے وہ روڈ سرٹیفکیٹ محرر کے حوالے کرے گا۔ یہاں پر آئیو کیا کرے گا، جس دن اس نے روڈ سرٹیفکیٹ اس کے آئیو کے اس کے محرر کے حوالے کیا اس دن وہ محرر کا بیان لکھے گا۔ اچھا، محرر کا بیان پہلے دن نہیں لکھا جاتا، پریکٹس یہی ہے، محرر کا بیان اس دن لکھا جاتا ہے جس دن وہ پارسل ہینڈ اوور کرتا ہے آئیو کے اس کو لے کے جانے کے لیے کسی بھی لیبارٹری میں۔ تو یہاں پر بتاتا جاؤں کہ یہاں پہ اس کا بیان وہ لکھ دیتا ہے، اس کے بعد وہ فائل جو ہے نا وہ ہینڈ اوور کرتا ہے SHO کے، اور فار کمپلیشن آف انکمپلیٹ چلان۔ یہاں پہ انکمپلیٹ چلان میں نے آپ کو کیوں کہا انکمپلیٹ چلان، کیونکہ یہاں پہ ابھی تک رپورٹ جو تھی جو سیمپل پارسل جمع کرایا ہے ادھر لیبارٹری میں وہ ابھی تک نہیں آئی، تو اس وجہ سے جو ہے وہ اس کو انکمپلیٹ چلان کہا جاتا ہے کہ چلان نامکمل چلان وہ جمع کرائے گا، کیونکہ نارکوٹکس کیسز میں، منشیات کیسز میں یہ بہت ضروری ہے کہ وہ جو رپورٹ آپ نے ہے وہ لازمی ٹرائل میں پروڈیوس کی جائے۔ اس کو پروڈیوس کرنے کا ایک طریقہ کار ہے، وہ جب ٹرائل کی بات آئے گی تو میں آپ کو بتاؤں گا، بٹ ابھی جو ہے وہ رپورٹ کے لیے کیا کہ نامکمل چلان SHO کو۔ اور ایک اور بات بتاؤں، یہ جو آئیو ہے یہ خود چلان جو ہے نا وہ سبمٹ نہیں کرتا، یہ قانونی ریکوائرمنٹ ہے کہ چلان جو بھی جمع ہوگا وہ پریپیئر کرے گا SHO پریپیئر کرے گا۔ تو یہاں پہ وہ SHO کو کہے گا کہ میں نے ساری چیزیں کر دی ہیں، آپ اس کا انکمپلیٹ چلان دے دو، کیونکہ ابھی تک جو کیمیکل ایگزامنر کی رپورٹ ہے، جو NFSA کی رپورٹ ہے، وہ ابھی تک نہیں آئی، تو یہ چلان نامکمل چلا گیا۔ اس کے بعد جو میں ایک بات بتاتا ہوں آپ کو، جو جب رپورٹ آئے گی تو پھر وہ تتمہ چلان ہوگا، اور تتمہ چلان جو ہے نا وہ بھی SHO جو ہے پریپیئر کرے گا اور وہ پھر وہ عدالت میں آئے گا۔ تو آئی ہوپ آج آپ کو یہ ٹاپک انٹرسٹنگ لگا ہوگا۔